2017 में रोटी कितने की मिलती थी? 4 रुपए की। 10-10 रुपए किलो सब्जियां मिलती थी नवाज शरीफ के दौर में। 50 रुपए किलो चीनी किसके जमाने में थी? सब्जियां, दालें, आटा किसके जमाने में सस्ता था? ये सब महंगाई, सब खराबी ये नवाज शरीफ के बाद आके हुई। नाज़रीन, ये बजट सेशन हुआ। मोहतरम हमारे ताज-ए-याद कायद और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ साहब, वो मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली भी हैं, वो छुट्टी पर रहे और जो खबरें अखबारात के अंदर हमें पढ़ने को मिली और कुछ लोगों से बात भी हुई, वो नाला है जिस अंदाज से ये बजट बनाया गया है, क्योंकि इससे आम आदमी के ऊपर बहुत ज़्यादा बोझ पड़ा है। ज़ाहिर है अवामी सियासत करते हैं, वो सियासत के अंदर दहाइयों से अंदर से मौजूद हैं। 2017 में गालिबन जब वो तकारीर किया करते थे और ज़ाहिर है मैशत के हवाले से बात किया करते थे, वो थोड़ी सी याद दहानी के लिए सुनिए। 2017 में रोटी कितने की मिलती थी? 4 रुपए की। 10-10 रुपए किलो सब्जियां मिलती थी नवाज शरीफ के दौर में। 50 रुपए किलो चीनी किसके जमाने में थी? सब्जियां, दालें, आटा किसके जमाने में सस्ता था? ये सब महंगाई, सब खराबी ये नवाज शरीफ के बाद आके हुई। उसके बाद आपको पता है कि पीडीएम की जब हुकूमत आई थी तो इनके अपने लोग, खास तौर पर राना सनाउल्लाह साहब, आबद शेर अली साहब ने मुख्तलिफ औकात के अंदर बयान दिए थे कि जनाब अला हमें क्या करना था और क्या कर रहे हैं। को पहला महीना तो लोगों को था कि शायद हम कुछ करेंगे लेकिन हम नहीं कर सके। हमने तो हर घर में लोगों को तड़पा के रख दिया। लोग चोली उठा के बदवाएं देते हैं हमें, कहते हैं कि जी आपकी कब्र में कीड़े पड़े। अब आप देख लें कि हर घर में रोना है, बिजली के बिलों का, पेट्रोल का, अब गैस का इस वक्त हर घर में रोना है। नकवी साहब, मैं आपसे शुरू करता हूँ, कोई अच्छी खबर हमें सुना दें। बजट आज शुरू हो गया है, क्या मशवरा देंगे? मतलब लोग क्या करें, मतलब किस तरह गुजारा करें? महंगाई, अफरात ज़र, टैक्सेस, ये सारी चीज़ें अब आपके सामने हैं, तो कोई अच्छी सी बात करें। आप हमेशा बड़ी खुशी की बात करते हैं, आपको कोई ना आप हल निकालते हैं, तो क्या हल निकाल रहे हैं हमारे सामने? देखिए, हमें ये शो करने की जरूरत ही नहीं थी। बजट के बाद हम 10 साल पुराना कोई शो लगा देते, कोई 5 साल पुराना लगा देते, कोई 3 साल पुराना लगा देते, कोई 2 साल पुराना लगा देते, कोई साल पुराना लगा देते। हर बजट के बाद यही कहानी है जो बार बार हम सब ने दोहरानी है, चाहे मीडिया हो, चाहे सियासतदान हो, चाहे कोई भी हो। सवाल ये पैदा होता है कि तब्दीली क्या ले आए हम लोग। अभी आपने बहुत सारे सियासतदानों के बयान सुना दिए, मीडिया में ये सारी बातचीत हो रही है बजट के हवाले से, टैक्सेस के हवाले से, कि इस कदर टैक्सेस क्यों लगा दिए गए, इस कदर, ये तो सब 10, 15, 20, 25 साल से एक ही रोना है, तब्दीली कुछ नहीं आती। तो जरा इन सियासतदानों से कोई पूछे ना, या मीडिया पे जो 20-20 साल से, 15-15 साल से लोग इस पे आवाज बुलंद कर रहे हैं, उनसे कोई पूछे कि भाई आपने अभी तक क्या किरदार अदा किया सिवाय आवाज उठाने के? आप तब्दीली अभी तक ला क्यों नहीं सके? शाहिद खाकान अब्बासी साहब का आपने बयान सुनवाया। शाहिद खाकान अब्बासी से मैं बड़ी माजरत के साथ सिर्फ एक सवाल करूंगा कि हमेशा वो कहते हैं ना, चैरिटी स्टार्ट फ्रॉम होम। आप एयर ब्लू के मालिक हैं, एक एयरलाइन के, जरा आज फेयर देख लें आप एयर ब्लू के क्या हैं, तमाम आम दूसरी एयरलाइन से ज्यादा हैं। अगर इस पे बात की जाती है तो आप कहते हैं कि जी पीक डेज हैं, पीक आवर्स हैं, इसलिए टिकट महंगे हो जाते हैं। वहां तो आपको टर्मिनोलॉजीज याद आ जाती हैं। जब बजट बनता है और उसमें जब टर्मिनोलॉजीज को डिफाइन किया जाता है तो आप कहते हैं कि ये अवाम से दुश्मनी है। तो चैरिटी, अगर आपने मिफ्ता इस्माइल साहब वजीर खजाना इस मुल्क के रहे, उन्होंने भी बजट पेश किया, उन्होंने कौन सा बजट पेश किया ऐसा कि जिसपे पाकिस्तानी अवाम बोले कि मिफ्ता इस्माइल जिंदाबाद, आप तो बड़ा जबरदस्त बजट ले आए? तो ये सारी चीजें, ये सारी बातें करने से पहले अवाम तो बहुत बुरी तरह रोंदी जा रही है। आज से थोड़ी, सालों से रोंदी जा रही है। अवाम के लिए अगर ये लोग कुछ वाकई करने वाले होते, या हम लोग जो मीडिया पे बैठकर यहाँ पर बड़ी बड़ी तकरीरें करते हैं, अगर हम लोग वाकई कुछ करने वाले लोग होते, या ये सियासतदान कुछ करने वाले लोग होते, तो मुल्क यहाँ तक पहुंचता? ये एक बहुत बड़ा सवाल है जी। मीडिया से तो वैसे खबर गुमन साहब आवाज ही बुलंद करनी होती है। हमारा काम तो यही है कि हमने हासिल क्या किया आवाज बुलंद करके? सर, हमारा तो अपने हिस्से की अजान देनी है। हमें रिजल्ट क्या मिला आज तक? हमें कोई रिजल्ट मिला? इन सियासतदानों को मिला? चले हमें तो छोड़े, मैं आता हूं आपके पास। सड़कों पे आके बैठ जाएं। जी, अगर ये वाकई इतने सच्चे बैठे सड़कों पे आके। नकी साहब, आपकी राय सामने आ गई। मीडिया का काम तो देखें, बीइंग ए वॉच डॉग, हमने बात करनी है।
اب ظاہر ہے آپ کی بات پیچھے ہٹ جاتے ہیں نا سر، ہم یہ بات کر کے پیچھے ہٹ جاتے ہیں کہ ہم تو واچ ڈاگ۔ اچھا سمجھ آئے گا، سن لیں، دیکھیں میڈیا کا ایک کردار ہے نا، میڈیا کا کردار یہ ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کو رپورٹ کرنا، اس کے اوپر اپنی رائے دینا۔ ظاہر ہے اس میں بار رپورٹ کریں، بولتا رہے، رکے نہیں، پھر دیکھیں نتیجہ نکلے گا۔ میری جان وہی کر رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں، چلیں آگے بڑھتے ہیں باقی لوگ بھی۔ اچھا حسن، آپ کا جو ہے ریئل اسٹیٹ کے ساتھ ظاہر آپ کے کچھ قریبی لوگ بزنس کرتے ہیں، ریئل اسٹیٹ پاکستان کی جو ہے نا وہ کہا یہ جاتا ہے کہ اس کے ساتھ کوئی 40-50 انڈسٹریز ڈائریکٹلی اٹیچ ہیں، 30+ کہتے ہیں انڈسٹریز آتی ہیں، 30+، اس سے زیادہ کچھ لوگ وہ ایک فگر ہے ظاہر ہے اس کے اندر ساری سروس انڈسٹری کے بھی۔ تو آپ تھوڑی سی آن گراؤنڈ سچویشن بتا دیں کہ بغیر کچھ لگی لپٹی کے بجٹ کے بعد یہ شعبہ ہے جس کے ساتھ بہت زیادہ لوگ اٹیچ ہیں، ان کی ظاہر ہے روزگار اٹیچ ہے، اس کے کیا حالات ہیں؟ کوئی کام نہیں ہے۔ آپ یقین کریں کہ F10 مرکز کے اندر جہاں پر آپ کو یعنی جہاں پر ریئل اسٹیٹ آفیسز ہیں، جس جگہ کے اوپر، یا G11 مرکز کے اندر، اسلام آباد کی بات کر رہا ہوں، وہاں پر ہر فلور پر 3-3 4-4 آفیسز خالی پڑے ہوئے ہیں، یعنی وہ لوگ خالی کر کے کرایہ ادا نہیں کر سکتے تو وہ چھوڑ کے چلے گئے ہیں۔ یہ گراؤنڈ ریالٹی ہے۔ جو بزنس ٹرانزیکشنز ہوتی تھیں، یعنی آپ کی اگر سپوزٹلی کسی جگہ کی CDA کے 1 ونڈو پر چلے جائیں جہاں پر ٹرانسفر ہوتی تھی، وہ تقریباً جو ہے وہ 1/4 سے بھی کم ہو چکی ہے۔ جو سیل پرچیز ہوتی تھی، اس طرح کی چیزیں، یا نئی آکشن میں کے اندر بھی جو انٹرسٹ ہے، اس ٹائم بائر کے پاس جو ہے نا وہ پرچیزنگ کیپیسٹی نہیں ہے۔ ہارٹ آف راولپنڈی شہر کے اندر، یعنی ایون کی جو سب سے پرائم لوکیشن ہے، وہاں پر 2 جگہ ایسی جو میرے نالج میں ہیں کہ وہ لوگ بیچنا چاہ رہے ہیں، خریدار کوئی نہیں ہے۔ تو یہ اس انڈسٹری کی صورتحال تو یہ چل رہی ہے۔ لیکن یہاں پر میں یہ تو ریل اسٹیٹ ایک چیز آ گئی، لیکن مینلی چیز آپ دیکھ لیں کہ کل جو پیٹرول کی قیمت بڑھی ہے، وہ ایک شوق لگا لوگوں کو۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جو بجلی کے جو قیمتیں بڑھی ہیں بلوں کے اوپر سے، اس نے تو چیخیں نکال دی ہیں۔ اور یہ میں آپ کو پہلے بھی عرض کر رہا تھا، اور تقریباً ہم 4-5-6 ماہ سے میں اور آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ IMF کی جیکٹ جو پہنی ہوئی ہے پاکستان نے، یہ تمام سیاسی قیادت اگر سر جوڑ بھی لے تب بھی انہوں نے یہی بجٹ دینا تھا جو بجٹ انہوں نے دیا ہے شہباز شریف صاحب نے۔ اب ہمارا وے فارورڈ کیا ہو سکتا ہے، ہمیں اپنے اخراجات کس طرح کم کرنے ہیں، ہمیں اپنی آمدن کس طرح بڑھانی ہے، یہ تو اب میچ جو ہے انہوں نے ہمارے حکمرانوں نے کرنا ہے کہ جن کے پاس گورنمنٹ ہے۔ لیکن جتنے زیادہ ٹیکسز لگ چکے ہیں، دیکھیں سوشل ویلفیئر سٹیٹس کے اندر ٹیکسز زیادہ ہوتے ہیں، ہماری اسلامی فلاحی ریاست ہوگی جی، ٹھیک ہے جی، تو اسلامی فلاحی ریاست کے اندر کوئی فلاح کا کام بھی بتا دیں جو حکومت کر رہی ہو، جو عوام کے لیے کسی قسم کی کوئی سبسڈی دے رہے ہوں، عوام کو کسی قسم کی سہولیات مل رہی ہوں، تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ بڑی انفارچونیٹ ہیں، بڑے سخت اور تلخ حقائق ہیں۔ نواز شریف صاحب کا جو اپنا بطور پرائم منسٹر جتنے بھی جو تینوں ٹینیور ہیں اس کے اندر پاکستان نے ترقی کی، لیکن اس کے علاوہ یعنی یا ایوب خان صاحب کے زمانے میں ترقی کی کچھ چیزیں دیکھی ہیں، اس کے علاوہ پاکستان میں اس طریقے سے پروگریس نہیں کر سکا پاکستان کسی بھی دور میں، اور یہ دور بھی اس دور سے مختلف دکھائی نہیں دے رہا۔